अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों, दुनिया के किसी भी हिस्से में हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि 15 अगस्त के बाद से शायद ही कोई ऐसा दिन हो कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल ख़बरों का मौजू ना बनती हो और ख़बरों में शामिल ना हो, जिसमें तालिबान तो ज़ाहिर है कि मरकज़ी किरदार हैं इस पूरे जो हालात हैं वहाँ के, लेकिन पाकिस्तान की तालिबान के बारे में जो खारिजा पॉलिसी है वो भी कड़ी तनकीद की जद में है। जैसा कि आप लोगों ने खबरों में सुना होगा, वहाँ पर अमरीकी इस सेनेट में जो कुछ हुआ और जिस तरह से पाकिस्तान के बारे में बहुत वहाँ पर तफसीली बहस और मुबाहिसा हुआ, और ये भी खबरों का मौजू बनता रहा है कि जिस वक्त काबुल में एक अफरा तफरी की कैफियत थी, यानी जिस वक्त अमरीकी फ़ौजों का इनखला हो रहा था, तो वहाँ पर जो अफरा तफरी थी और लोग जो हैं वो जहाज़ों से, अफ़गान लोग जहाज़ों से लटक रहे थे, इंसानी जानों का नुकसान हो रहा था। तो इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए मैंने दावत दी है ताहिर ख़ान को, जो सीनियर सहाफ़ी हैं और तज्ज़ियाकार हैं, और वाकई सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। वो 1990 से अफ़गानिस्तान के हालात के बारे में रिपोर्टिंग करते रहे हैं, और ख़ास तौर पर अफ़गान जंग, मिलिटेंसी, शिद्दत पसंदी, दहशत गर्दी और दाइश जैसी दहशतगर्द तंजीमों के बारे में वो रिपोर्टिंग करते रहे हैं और एक तरह से अफगान उमूर के माहिर हैं। 15 अगस्त के बाद से वो 2 मरतबा अफगानिस्तान जा चुकी हैं तमाम हालात को बहुत करीब से देखने के लिए। तो इस वक्त जूम मीटिंग पर हमारे साथ हैं ताहिर खान। जी, बहुत शुक्रिया ताहिर ख़ान हमें वक़्त देने के लिए। और मैं ख़ास तौर से आपसे बात करना चाहूँगी आपके अफ़गानिस्तान के जो दिन हैं, जब आप मुझे थोड़ा-सा ये भी बता दीजिए हमारे नाज़रीन को कि किस ज़माने में 15 अगस्त के बाद आप कब वहाँ पर गए? और आपने बताया था कि आप 2 मरतबा गए हैं। जी। एक तो तालिबान हुकूमत के चंद दिन बाद गया अगस्त में, और फिर सितंबर में। अगस्त में 1 हफ्ता और फिर सितंबर में 2 हफ्ते मैंने वहाँ गुज़ारे हैं, और काबुल के अलावा निंगरहार, जलालाबाद में रहा, और इसके अलावा मैदान वर्दक एक सूबा है, काबुल के करीब है, काबुल का गेट भी उसको कहा जाता है, और फिर अच्छा, बामियान भी गया था। बामियान भी अ, गया था, बामियान भी हुँ, मैदान वर्दक से होके जाना पड़ता है। तो अच्छा। बस यही था, अभी दोबारा इरादा किया है इंशाल्लाह। तो आप ताहिर वो गए थे, बाय रोड गए थे हाँ, पाकिस्तान बाय से? रोड गया था, बाय रोड गया था, तो हमसे भी क्योंकि फ्लाइट नहीं है, और हुँ, अभी चार्टर फ्लाइट शुरू हुई है, लेकिन वो भी बड़ा एक अजीब-सा एक महँगे भी है, और हुँ, उसमें भी आज एक नया सिविल एविएशन अथॉरिटी का एक नया हुक्मनामा आया है कि जो अफ़गानिस्तान से सफ़र करेंगे, काबुल इस्लामाबाद आएँगे, तो वो वज़ारत दाखिला का एक एनओसी भी साथ लेंगे अफ़गानों के लिए, और वहाँ जो गैर मुल्की सहाफ़ी या जो भी है, तो एक नया शोशा इन्होंने वो कर दिया है, शर्त लगा दी है। ये हुँ, यहाँ पर मुझे हैरानगी होती है कि अब अफ़गानों को, या अफ़गानिस्तान से अगर कोई निकलना चाहता है, उनको हुँ, आसानी की ज़रूरत है कि उनको सहूलत दी जाए। अब इमरान खान ने चंद दिन पहले कहा, वज़ीर-ए-आज़म ने, कि जो हुँ, गेट पास होता था तोरखम का, असल में तोरखम बंद है, हुँ, और पाकिस्तानी सफारतखाने तकरीबन 17,000 वीज़े जारी किए। अगर आप वीज़ा भी ओह! देते हैं और आप हुँ, उसको अफ़गानों को जाने नहीं देते, तो फिर वीज़ा किस लिए? किस तो लिए? अब बिल्कुल। गेट पास शुरू हुआ। अच्छा, आप यकीन कीजिए कि आप तो वहाँ बैठी है, यहाँ माफिया पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में इतना मज़बूत है कि जब गेट पास शुरू हुआ, तो गेट हुँ, पास पहले हुआ था सफारश जिसकी ताल्लुकात है। बाद में माफिया एक्टिव हो गया, फिर जलालाबाद और खम और इस्लामाबाद में इंटीरियर मिनिस्ट्री और वहाँ लोगों ने एक जाल बनाया, एक नेटवर्क, और $300 से $400 एक आदमी ओह! के ऊपर वो फिर गेट पास किया। तो हमारे इमरान खान ने तो खत्म किया है, तो हमसे अच्छा, इजाजत दी है क्या नहीं, लेकिन अब वज़ीर आज़म का हुक्म तो आ गया, लेकिन अब इम्प्लीमेंट कौन करेगा? अभी तक वो कोई वो नहीं ओह! है। तो बहरहाल बाई रोड जाना बड़ा एक मुश्किल काम है, लेकिन आम अफ़गान गरीब तो तैयार है कि हमें इजाज़त दें, हम तो बाई रोड भी जाना चाहते हैं। जाना चाहते हैं।
अच्छा तो ताहिर ये तो ऐसी मुश्किलात हैं जो मेरा ख़्याल है हाँ, कि कुछ वक़्त लगेगा जी, इनको जी हाँ, हल जी हाँ, होते-होते और जैसा कि आपने कहा कि माफ़िया बहुत ही मज़बूत है, तो उसे बहुत स्ट्रॉन्ग तोड़ना भी एक मसला है। आप जिस वक़्त ये बात कर रहे थे तो मेरे ज़हन में वो तोरख़म आ रहा था जो मैंने 80 के अशरे में देखा था। तो मैं देख रही थी कि हज़ारों आदमी इस तरफ हज़ारों नहीं तो चलिए सैकड़ों के आदमी उधर से जी, इधर आ रहे थे और इधर से उधर जा रहे थे और जब उन्होंने बताया जी, कि ये तोरखम का बॉर्डर है, ये यहाँ आ रहे हैं पाकिस्तान और ये यहाँ से अफ़गानिस्तान जा रहे हैं, तो मुझे बड़ी हैरत हुई थी कि अच्छा कहने लगे कि ये तो यहाँ रोज़मर्रा का मामूल है, लोग ऐसे ही हाँ, आते-जाते हैं। तो अब उसके बाद अब आप बता रहे हैं कि ये सूरत-ए-हाल है तो मैं जी हाँ, तो अक्सर कहती हूँ हम कहाँ आ गए, कहाँ से चलते-चलते हम जी। पीछे की तरफ सफ़र करने लगे। हाँ, ख़ैर हम पीछे तो जा रहे हैं, हम पीछे पीछे जा जा रहे रहे हैं। हैं, जी हाँ, बिल्कुल। जी। तो ताहिर मुझे ये बताइए कि पहली मर्तबा जब आप 15 अगस्त के बाद वहाँ पर गए, जी, तो आपने वहाँ काबुल में क्या देखा? क्योंकि जो मैंने मनाज़िर देखे हैं मीडिया के थ्रू वो बहुत ही अफ़रा-तफ़री थी, एक केओस था वहाँ पर। जी हाँ। जिस तरह से अफ़गान लटक रहे थे उससे तकलीफ़ हो रही थी, यकीन मानिए दिल को उन मनाज़िर को देख-देख कर। आपने खुद क्या देखा वहाँ पर आम शहर में? काबुल जब हम गए पहली मर्तबा, तो एक खामोशी-सी थी और पुरअसरार खामोशी। दुकानें खुली तो थी लेकिन उसमें लोग बहुत कम थे। मैंने फिर वहाँ लोगों से पूछा कि क्या वजह है कि ये वक़्त जो तकरीबन डेढ़ 2 बजे हम जब शहर में गए, शहर हुँ, नौ एक काबुल शहर का सबसे यानी वहाँ रेस्टोरेंट है, वहाँ पर दुकानें हैं, शॉपिंग प्लाज़ाज़ हैं, हुँ। वहाँ पर लोग बहुत कम थे। तो लोग तो एक खौफ की वजह से घरों से नहीं निकल रहे थे, एक बात। अच्छा। दूसरी बात है कि जिनके घर अगर काबुल शहर से बाहर हो, जलालाबाद में या किसी और शहर में, तो वहाँ गए थे, तो लोकल नहीं थे। फिर बाद में दोबारा भी जब गया, हुँ, तो अ, ये जो जब गैर मुल्की अफ़वाज वहाँ थी, तो कुछ ममालिक ने जो नेटो का हिस्सा थे, करीबी मसलन तुर्की के मैंने बहुत रेस्टोरेंट देखे वहाँ पे। रेस्टोरेंट बड़े ज़बरदस्त इस्लामाबाद में भी उसी तरह रेस्टोरेंट मुझे नज़र नहीं आए कभी और लेकिन वो खाली थे। अच्छा, वो खाली अच्छा। इसलिए थे दिन के वक़्त, लंच के वक़्त, कि हुँ, जिन लोगों के पास पैसा था या तो वो चले गए हैं या उनके दफ़ातर बंद हो गए हैं या वो खौफ के मारे नहीं निकलते थे। तो 2 मर्तबा 3 मर्तबा मैं लंच के दौरान गया दोस्तों के साथ अफ़गान, तो वो खाली नज़र आता था। तो बहरहाल एक अभी भी एक अच्छा, लोगों में एक तशवीश है। अच्छा। और आज वहाँ भी धमाका भी हो गया है मस्जिद के साथ हाँ, करीब। जी, तो उस पे अभी थोड़ा-सा आगे बात एक करते हैं। खुद लोगों के जी। ज़हन से खौफ नहीं जा रहा तालिबान वालों तालिबान इस वक़्त तक हुँ, कामयाब नहीं हुए कि लोगों के ज़हन में जो उनके हवाले से जो तशवीश है हुँ, वो दूर नहीं हो रही। मुझे नहीं पता कि अब तालिबान के लिए अच्छा, चैलेंज भी है कि वो किस तरह दूर जी। करे इसकी। तो आपने वहाँ पर जी, इस पर तो मैं अभी बात करती हूँ कि क्या चैलेंजेज़ हैं। लेकिन ताहिर आप हमें ये बताइए कि वहाँ आप कुछ ख़वातीन से भी मिले क्योंकि आपके ज़माने में आपने वो देखा वो प प पाकिस्तान के खिलाफ जुलूस वहाँ पर निकल रहे थे, मर्ग बर पाकिस्तान, तो आप उस ज़माने में वहाँ पर थे? जी हाँ, था जो जिस दिन जुलूस निकल रहे थे मैं हुँ, काबुल में था लेकिन हम वो पे चूँकि पाकिस्तानी के लिए थोड़ा-सा एक माहौल वहाँ तल्ख़ है, टेंस है, तो अच्छा, जुलूस जब हो रहे थे, तो मैं उस वक़्त खुद नहीं निकला था होटल से, बल्कि हमारे अच्छा। साथ ही लोग तो गए थे दूसरे गैर मुल्की। हुँ, तो वो असल में ये जो एक आप किसी इख्तिलाफ भी आप कर सकते हैं कि वहाँ पर एक माहौल तो पाकिस्तान के एंटी तो है, उसमें तो कोई शक नहीं है। और फिर जब हुँ, ये जो पंजशेर का हुआ, काफ़ी सारा रिपोर्ट्स आई हाँ, दावे भी किए गए। तो बहरहाल फिर लोगों के ज़हन पे तो असर होता है। अगर जी। मीडिया इतनी आज़ाद अब वो नहीं रही माज़ी की तरह, हालाँकि इतनी हुँ, पाबंदियाँ तो ख़ैर मीडिया पे नहीं है अभी। बहरहाल अच्छा, थोड़ा-सा चैलेंजेस हैं क्यों काफ़ी सारे मीडिया आउटलेट बंद हो गए। आप यकीन कीजिए बीबीसी मुकम्मल चली गई, मुकम्मल। अच्छा, पश्तो बिल्कुल, पश्तो और पर्शियन मुकम्मल पूरे ए टू ज़ेड फैमिली समेत। वॉइस ऑफ अच्छा, अमेरिका जब मैं वहाँ था तो चार्टर्ड प्लेन उन्होंने किया था, जो लोग रह गए थे फैमिली समेत, वॉइस ऑफ अमेरिका, पश्तो, फ़ारसी
مشال ریڈیو، آزادی ریڈیو تمام نکل گئے ہیں، اوہو! صفر ہو گئی اس کی۔ اس طرح کے جرمن ریڈیو جو تھا DW، ان کے تمام ادارے سے، تو افغان صحافی تو چلے گئے، اس کے علاوہ اور بھی کافی سارے لوگ چلے گئے ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن بالکل بس نہیں لوگوں ہونا کو، میں چاہیے، جس ہاں۔ طرح میں نے کہا کہ لوگوں کو اطمینان نہیں ہو رہا، اور ہوں، وہ تو کچھ خواتین سے آزاد ہیں۔ ملاقات ہوئی آپ کی، کچھ عورتوں سے؟ خواتین سے کچھ سے ملاقات، کیونکہ وہاں پر تھوڑا سا سینسٹیوٹی ہے، لوگ جی، زیادہ میڈیا کے ساتھ وہ ملنے سے ذرا تھوڑے سے وہ بھی کرتے ہیں، یعنی زیادہ ویلنگ نہیں ہوتے کہ میڈیا۔ ہوں، لیکن کچھ لوگوں سے، ایک سابق پولیس آفیسر سے ملاقات ہوئی تھی، بامیان میں بھی خواتین سے ملاقات، بامیان کی خواتین میں میں نے ایک جرأت دیکھا، وہ اتفاق سے ہم جب وہ بدھا جو مجسمہ طالبان نے جی، 2001 میں تباہ کیا تھا، تو وہاں 2001 پر میں، 2 خواتین جا رہی تھی، اور ہوں، وہ انگریزی بھی ایک نے بولی، تو بہرحال ان سے بھی ملاقات ہو گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ خواتین جو یا تو حکومت کا حصہ رہی ہے، یا پولیس میں رہی ہے، یا فوج میں رہی ہے، یا ہوں، وہ بھی اگر ان کو موقع ملے تو وہ افغانستان چھوڑ دیں گے، وہ چھوڑنا چاہتے ہیں کہ افغانستان سے کافی ساروں نے اپروچ بھی کیا ہے۔ تو ایک خواتین، اور دیکھو نا، طالبان میں اپنے لیے مشکل بنا رہے ہیں کہ ابھی تک ہوں، اسکول بھی نہیں کھلے۔ چلو ہاں، یونیورسٹیوں کا تو ذرا وہ کلاس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بڑے فیمیل ذرا زیادہ عمر کی ہوتی ہے، لیکن اسکول میں کیا مسئلہ ہے؟ اسکول میں، اسکول ہاں، لڑکیوں کے نہیں کھولے، لڑکیوں کے کالجز نہیں کھولے، جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیاں ہیں اس میں خواتین ہوں، کی کلاسز، خواتین کو بھی اجازت نہیں ہے، سرکاری دفاتر میں خواتین کو ابھی اجازت نہیں ہے، گھروں پہ بیٹھ جائیں، ان سے کہا گیا ہے پیسے آپ کو ملیں گے، گھروں پہ بیٹھ جائیں۔ تو اوہ! جب یہ افغانستان تبدیل ہوا ہے، افغانستان 20 ہوں، سال میں آپ اختلاف بھی کریں سسٹم کے ساتھ، حکمرانوں کے ساتھ، بالکل، لیکن دیکھو نا، میں ہر وقت ایک بات کرتا ہوں، آزادی جو ہے نا، فطری ہر بندے کی خواہش ہے، وہ بالکل، پاکستان میں ہے، وہ وہاں لندن میں ہے، وہ افغانستان میں ہے، اس پہ لوگ کمپرومائز، ہاں، بندوق سے ڈر تو جائیں گے، اس کے ہوں، ساتھ کوئی اور راستہ نہیں ہے، بندوق کا مقابلہ تو ہر بندہ نہیں کر سکتا، لیکن آزادی پہ اگر قدغن آپ لگائیں گے، لوگوں کو نہیں جانے دیں گے تعلیم کے لیے، یہ لوگ ذہن میں کبھی بھی اس کو نہیں ایکسپٹ نکلے، نہیں کریں گے، اور افغانستان جی، تبدیل تھا۔ اب آپ یقین کہ تبدیل ہوا، میں نے اپنے میڈیا میں بھی کہا ہے کہ اچھا، افغانستان اور پاکستانی میڈیا سے جب میں کمپیئر کرتا ہوں، اس پہ ہوں، پاکستانی ناراض بھی ہوں گے، افغان میڈیا اوپن تھا، آزاد تھا آزاد، پاکستانی میڈیا سے، اور بالکل، رسپانسبل بھی تھا، جی، ذمہ دار۔ میں جو ذمہ وہاں دار ٹی بھی، وی دیکھتا ہوں، اب تو حالات ہوں، تبدیل ہو گئے ہیں، پہلے جب میں جاتا تھا، آپ یقین، جس طرح بریکنگ نیوز کا تصور پاکستان میں کہ موٹر سائیکل سے ایک بندہ گرتا ہے، ہاں، اور یہ میں واٹس ایپ گروپ میں ہوں نا نیوز کے، آپ اف یقین کیجئے کہ بس ایک بندہ زخمی ہوتا ہے ریسکیو، اور وہ بریکنگ نیوز یہاں پر بنتا ہے۔ تو وہ ہاں، افغان میڈیا بہت اچھا تھا، اور اب وہ میرے خیال میں بہت۔ افغان میڈیا کا مستقبل مجھے اچھا نہیں لگتا۔ طاہر آپ کی وہاں لوگوں سے بات بھی ہوئی ہوگی، جس طرح سے ان کے اپنے صدر ان کو چھوڑ کے بھاگے ہیں، جس طرح سے ان کی اپنی فوج جو 15-20 سال سے ایک طرح سے پوری پوری تنخواہیں لے رہی تھی، اتنی بڑی بڑی تنخواہیں لے رہی تھی، وہ ان کی ذمہ داری تھی۔ دیکھیے ان کی سرکاری بھی اور مطلب ایک دینی فریضہ بھی ہے کہ جب آپ اس کے لیے اجرت لے رہے ہیں تو پھر جی، آپ کو وہ کام کرنا ہے، چاہے اس میں آپ کی جان جائے یا کچھ بھی ہو۔ یا تو آپ شروع میں آتے ہی نہ، آپ آئے اور تو کیا یہ بھی تو سب افغان ہی تھے نا؟ انہوں نے کیا تاثر دنیا کو دیا ہے کہ اس طرح کے بھی افغان تھے اور جو لوگ ہیں وہاں کے وہ اپنے لوگوں کو کیوں نہیں ذمہ دار ٹھہرا رہے، صرف پاکستان پر ہی غصہ کیوں جی ہاں۔ ان کا نکل رہا ہے؟ یہ پہلے اگر ہم صدر صاحب والے معاملے پہ چلیں، ہوں، صدر صاحب کے جانے پہ افغان تقسیم ہے، کچھ لوگ تو اچھا، ناراض ہیں، ہوں، لوگ تو بالکل کہتے ہیں کہ نہیں، لیکن اگر وہ نہ جاتے تو پھر تو ماضی میں ہمیں تو کافی مثالیں موجود ہیں کہ اچھا، افغانستان میں کتنے لیڈر جو ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا، دنوں میں کیا ہاں، ہوا، ہفتوں میں بالکل کیا ہوا۔ تو داؤد خان کا سب کو پتا ہے کہ ان کی تو پتا پوری ہے، فیملی کو اڑایا گیا، پوری ہاں، فیملی، بچے جو بھی تھے بالکل اس میں۔ تو پھر فیمنسٹوں کے دور میں بھی جب اور نجیب مجیب، سے پہلے جو ہوا، صدر مجیب، تو لہٰذا وہ تو، اور میرے خیال میں کچھ بھی ہو سکتا تھا اگر وہ موجود اچھا، ہوتے، ہوں، اور تو اس وجہ سے انہوں نے جو انتخاب کیا ہوگا، ان کو یہ ضرور احساس ہوگا کہ لوگ ان کے ہاں، بارے میں کیا تصور کریں گے۔ کچھ لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ ہوں، کیونکہ کابل میں جنگ ہونی تھی، کابل اچھا، میں بالکل، ہاں، اگر صدر اشرف غنی ہوتے تو پھر جنگ کا بہت ہی زیادہ امکان تھا۔
تو اچھا، لہٰذا میرے خیال میں اس نے ترجیح دی ہوگی اس کو کہ وہ چلے جائیں۔ اور طالبان کا موڈ بھی میرے خیال میں اگر وہ رہتے تو شاید تبدیل ہوتا، جس طرح کہ تبدیل آپ ہوتا، بولتے ہیں۔ لیکن پہلے تو ویسے انہوں نے تو باہر جا کر کہہ وہ دیں کہ اس رک نے گئے کہہ دیا تھے۔ کہ میں نہیں جاؤں گا۔ اچھا فوج کی جو ہاں، آپ نے بات کی ہے، فوج کا ہاں، پتہ کیا ہوا؟ ایک دیکھو نا کچھ چیزیں ہیں جو بولنی چاہیے۔ اس میں ہوں، افغان فوج لڑی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اچھا، افغان فوج لڑی ہے، طالبان کے مطلب ایک 2014 کے بعد تو سارا افغان فوجیوں کے ہاتھ میں تھا نا، جو ان کے ہاں، جس کو کہتے ہیں افغان جی نیشنل، بالکل، تو وہ ہوں، آرمی، تو وہ لڑے ہیں اور بڑی ہوں، شدید سے بھی لڑائی کی ہے، بہت زیادہ ان کو نقصان بھی ہوا ہے۔ ہوں، بعد میں جو ہوا، جو طالبان نے اسٹریٹجی اپنائی اور شمالی علاقوں سے شروع کیا، قندوز پہ قبضہ کیا، قندوز سے پھر یہ جو سرنڈر ہو گئے ہیں وہ لوگ گورنمنٹ، ہاں، اس میں بیسیکلی لوگ نہیں چاہ رہے تھے کہ شہروں میں لڑائی ہو۔ اچھا، طالبان کے پاس ڈسٹرکٹ تو بہت ہے، آپ دیکھیں نا، ہوں، طالبان نے 20 سال میں کون سا ماں سوائے قندوز کے کس ہوں، اس پہ قبضہ کیا ہے، کیپٹل پروونشل کیپٹل پہ؟ نہیں کر سکے۔ نہیں، نہیں، تو جب یہ طالبان شمال میں شروع ہو گئے تو وہاں لوگوں نے اپنے گورنرز کو، اپنے لیڈرشپ کو مجبور کیا کہ ہم ہوں، شہروں میں لڑائی کے حامی نہیں ہیں۔ تو اچھا، یہ والا پھر وہ کچھ سرنڈر کر گئے ہیں۔ آپ دیکھو نا کافی میں لڑائی نہیں ہوئی نا، ہوں، بہت لڑائی ہوئی ہے تو تھوڑی سی کندہار میں ہوئی ہے، ہاں، ہیلمند میں ہوئی، حالانکہ پشتون ایریا ہے، لوگ اس کو ہاں، سمجھتے ہیں کہ طالبان وہاں اسٹرانگ ہے، لیکن ہوں، باقی میں شمال میں تو وہاں لڑائی لڑائی نہیں ہوئی، ہوئی۔ جلال آباد میں نہیں ہوئی، جلال آباد کے ہوں، گورنر کو لوگوں نے کہا وہاں پر اپنے جو قبائل ٹرائبل ایلڈرز ہے کیا آپ دے دیں ان کو، کیونکہ طالبان تو آ رہے تھے۔ تو ہوں، یہی وجہ تھی کہ حالانکہ وہ صدر بائیڈن نے یہ انخلا سے جب یہ شروع ہوئی تھی تو آخر والے لوگوں کی، تو وہ کہہ رہا تھا وہ پشتو ہم کہتے ہیں نا پیغور، تانا دے رہے تھے کہ آپ لڑیں اچھا، نا، ہم نے تو آپ کو بنایا ہے 3 لاکھ فوج، اور ہاں، پھر ہم نے بلین ڈالر آپ پہ خرچ کیے ہیں، آپ کو تربیت دی ہے۔ ہوں، لیکن میرے خیال میں وہ ان کی بھی ایک سوچ ہوگی کہ اپنے لوگوں سے آپ کب تک لڑیں گے۔ اور پھر ہوں، جب کابل میں کنفیوژن تھی تو ایک مشکل تھا۔ اب میں اسلام آباد میں بیٹھ کر کے، کوئی اور جگہ بیٹھ کر کے تو آسانی سے کہہ سکتا ہے کہ یہ دیکھو سرنڈر کر گئے ہیں۔ جب ہوں، وہ بندہ زمین پہ ہوگا تو پھر ہوں، احساس ہوتا ہے کہ یہ کس طرح صورتحال ہو۔